फरीदा, मुझे इल्म है कि मेरे माजी को जहन में रखते हुए तुम शायद मेरी इन बातों को कभी यकीन में न लाओ कि मैं जो तुम्हें कहने जा रहा हूँ, तुम शायद यही समझो कि मैं अब भी माजी की तरह झूठ बोलकर अपने गुनाहों की पर्दापोशी करने की कोशिश करूँगा। लेकिन ऐसी बात नहीं। मैं बड़ी अजियत का शिकार हूँ और ये सोच मेरे लिए बड़ी ही परेशान कुन है कि मैं एक ऐसी लड़की से बात करने जा रहा हूँ जिससे मैं आज भी इसी तरह मोहब्बत करता हूँ जिस तरह आज से 10 साल पहले जब मैं बच्चा था किया करता था। लेकिन अफसोस तब और अब में बहुत फ़र्क है। आज मेरी हैसियत तुम्हारे नज़दीक एक गुमराह और मिल्लत के दुश्मन गद्दार की है। लेकिन तुम मेरी बात का यकीन करना फरीदा कि जो कुछ हुआ वो मेरे इख्तियारी अमल में नहीं था। तुम ये समझो कि जैसे कोई शख्स हिप्नोटाइज़म के असर में सब कुछ कर जाता है और अचानक जब वो असर ख़त्म हो तो होश में आ जाता है। ये कहकर इसने फरीदा को रॉ के शिकंजे में फंसने की अपनी सारी कहानी सुना दी। फरीदा हैरत से इसकी तरफ देख रही थी। फरीदा, मेरा ज़मीर जाग गया है, मुझे अपनी गुनाहों का शिद्दत से एहसास है, लेकिन मैं इन गुनाहों का अजाला सिर्फ इन दरिंदों से अलहदगी इख्तियार करके नहीं कर सकता। अव्वल तो इस दलदल में फंसने के बाद यहाँ से छुटकारा ही मुमकिन नहीं। अगर ऐसा हो भी जाए तो भी जो क़यामत मेरे भाइयों पर टूट चुकी है इसका एहसास मुझे अगर मार नहीं डालेगा तो जीने भी नहीं देगा। और तुम जानती हो फरीदा कि मैं ज़िंदा दरगोर नहीं हो सकता। ये बात मेरी फितरत के ख़िलाफ़ है। मुझे इन गुनाहों का कफ़ारा अदा करना है। मैं सबको तबाह कर दूंगा। मुझे इल्म है कि अपनी कम तरीन हैसियत के पेश नज़र मैं इन्हें मुकम्मल तबाह नहीं कर सकता, लेकिन वो लोग जिन्होंने मेरा नाजायज़ इस्तेमाल किया, मुझे इंसान से दरिंदा बना डाला, मैं इनसे इंतकाम ज़रूर लूँगा। और फरीदा ने देखा गुस्से और शर्म के एहसास से इसके आसाब तन गए हों, इसके चेहरे का रंग सुर्ख हो गया, इसके बदन पर लर्जा तारी हो गया। फरीदा ने कमरे के कोने में मेज़ पर धरे जग से गिलास उठाया और पानी का गिलास भरकर ज़बरदस्ती से पीने के लिए कहा। 2-3 घूंट पानी हलक उतारने के बाद वो कदरे नॉर्मल हो गया। बस आमिर, तुम्हें कुछ और कहने की ज़रूरत नहीं, तुम सच बोल रहे हो, मुझे इस बात का यकीन है। अगर तुम झूठ बोल रहे होते मामूल की तरह तो मैं शायद एक लम्हा भी यहाँ रुकना गवारा न करती। मैं तुम्हें ये भी बता दूं कि मैंने माजी में तुम्हारे झूठ को कभी सच नहीं समझा, लेकिन मैं जानती हूँ कि आज तुम झूठ नहीं बोल रहे। आमिर, झूठ सच को जानने के लिए हमें बहुत आलिम होने की ज़रूरत नहीं। सच्चाई तो कोंदे की तरह वजदान पर लपकती है और अपना आप मनवा लेती है। तुम्हारा माजी क्या था? तुमसे क्या गुनाह सरजद हुआ? अब तुम्हें और मुझे इससे कुछ वास्ता नहीं है। हमारे वालिदैन को ग़ुलामी विरसे में मुंतकिल हुई थी जो उन्होंने हमें मुंतकिल कर दी है। आमिर, अगर इस खाशाक से कहीं कोई ऐसी चिंगारी सुलग रही है जिसके बस में शोला बनकर खाशाक गैरुल्लाह को बुझा सकने की उम्मीद है, तो हमें इसको जलाए रखने के लिए इसकी तरफ लपकने वाले तूफ़ानों के रास्ते की दीवार बन जाना चाहिए। ये तो एक उम्मीद है जो जाने कितनी दुआओं और इल्तिजाओं के बाद दिलों में जागती है। आमिर, हम सदियों से ग़ुलाम हैं, पहले अंग्रेज़ के अब हिंदू के। अगर ग़ुलामी के ख़िलाफ़ कहीं कोई सदा बुलंद होती है तो इसके पीछे इन लाखों बेगुनाह माँओं, बहनों और बेटियों की दुआएं हैं जो सदियों से ग़ुलामी की इस तारीख रात का शिकार बनती चली आ रही हैं और अब ये दुआएं कबूलियत हासिल करती दिखाई दे रही हैं। आमिर, तुमने जो कुछ जहालत में किया हो चुका, अब इसका अजाला करना है। इस रास्ते पर तुम मुझे हमेशा अपने हम रुकाब पाओगे। ये कहकर वो खामोश हो गई। आमिर को यूं लगा जैसे इसके दिलो दिमाग पर पड़ा कोहे हिमालय अपनी जगह से हट गया हो। इस लम्हे वो खुद को बदला हुआ इंसान महसूस कर रहा था। ऐसा ही होगा फरीदा, ऐसा ही होगा। अब हमारी मुलाकात बदले हुए हालात में होगी। अब तुम इस आमिर से कभी नहीं मिल पाओगी जिसकी आज इस जगह मौत वाक़ई हो गई है, इसने बड़े पूरे तमाल लहजे में कहा। थोड़ी देर बाद वो फरीदा से इज़्न रुख़सत ले रहा था। इसने फरीदा से दरख्वास्त की थी कि इसकी असलियत का इल्म इसकी मौत से पहले किसी को ना होने दे। इसने फरीदा से कहा था कि अगर वो ज़िंदा रहा तो ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर इससे ज़रूर मिलेगा और इसे इस जहन्नम से निकाल कर ले जाएगा। फरीदा, मैं जिस सफ़र पर जा रहा हूँ इसकी मंजिल मौत है। मैं मौत की राह का मुसाफिर हूँ। ज़िंदगी की ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कभी तुम्हारे साथ मिलकर अपना घर बसाऊँगा, लेकिन अब ऐसा होता मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। अगर तुम्हें कभी मेरी मौत की खबर मिले तो मुझे माफ़ ज़रूर कर देना और अपना घर बसा लेना। फरीदा, तुम कुछ न कहो, सिर्फ मेरी बातें सुनो। मेरे पास वक्त बहुत कम है। आज ये दहली में मेरी आखिरी रात है। काश मेरे घर में कोई इस काबिल होता
जिसे मैं एतमाद में लेकर ये सब कुछ बताता और वो मुझ पर फख्र करता। बदकिस्मती से ऐसा नहीं है। तुम जानती हो ये लोग सिर्फ नाम के मुसलमान हैं और मेरी इस हरकत को पागलपन से तशबीह देंगे, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आसिफा ऐसा नहीं करेगी। मेरी दरख्वास्त है कि मुनासिब वक्त पर तुम आसिफा को एतमाद में लेकर सब कुछ बता देना। मैं तुमसे राब्ते का कोई ना कोई ज़रिया खुद तलाश कर लूँगा। मुझे मुजाहिदीन ने खालिद नाम दिया था। दुआ करना कि मैं इस नाम की लाज रख सकूं। मैं इस बम धमाके की पहली किस्त आज ही चुकाऊंगा। मेरी गलतियों को माफ़ कर देना। अच्छा, खुदा हाफिज़। इसने फरीदा का हाथ अपने दोनों हाथ में थाम लिया। आमिर, मैं ज़िंदगी की आखिरी सांस तक तुम्हारा इंतज़ार करूंगी। इस राह शहादत पर ख़ुद को कभी अकेला न समझना। मेरे जैसी लाखों मुस्लिम ज़ादियों की दुआएं तुम्हारे साथ हैं। अल्लाह तुम्हारा और मुजाहिदीन का हामी और नासिर हो। खुदा हाफिज़। इसने भी आमिर के दोनों हाथों को गर्मजोशी से दबाकर इसे रुखसत कर दिया। आमिर ने एक लम्हे के लिए इसकी तरफ भर कर देखा, बिल्कुल यूं जैसे इसकी छवि को हमेशा के लिए अपनी आंखों के रास्ते दिल पर नक्श कर लेना चाहता हो, जैसे इन लम्हात को अमर कर लेना चाहता और फिर लंबे लंबे डग भरता बाहर आ गया। मामूल के मुताबिक इसने सेफ हाउस तक का सफ़र तय किया और मुतमईन अंदाज में ख़ुद को बिल्कुल नॉर्मल रखकर सक्सेना के पास पहुंच गया, जहां मिस जीन बेकरारी से इसके इंतज़ार में टहल रही थी। मामूल के मुताबिक इसने अपनी जिस्मानी जाल को बड़ी मजबूती से तान कर रखा हुआ था ताकि मछली को निकलने का मौका न मिल सके, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर आज इसकी किसी अदा का जादू अभी तक आमिर पर नहीं चला था। ये अलग बात कि इसने खुद को अब नॉर्मल नहीं होने दिया था और मामूल के मुताबिक ही सारी हरकतें कर रहा था। इसने गो कि अपनी ज़ुबानी सारे वाक़यात बिला कमोकास्त बयान कर दिए थे, लेकिन वो जानता था कि ये सिर्फ कार्रवाई है। इन लोगों के पास तमाम मालूमात पहले से मौजूद हैं। भाई, मैं तो यही चाहता था कि तुम आज ही श्रीनगर के लिए निकल जाओ, लेकिन मिस जीन की ज़िद है कि आज रात तुम इनके मेहमान रहो, इसलिए मजबूरी है। बहरहाल कल सुबह ही इस तरह निकलो जिस तरह यहाँ से फ़रार होकर जा रहे हो, और वहाँ का राब्ता तो तुम्हें मालूम ही है। सिर्फ फ़ोन नंबर याद रखो जहाँ तुमने वही मखसूस कोड अदा करना है और हर तरह की इन्फॉर्मेशन वहाँ पहुँचाकर वहीं से हिदायत मौसूल करनी है। कोशिश करना किसी भी तरह इनके 3-4 लीडरों को दिल्ली में जमा कर लो। हमारे नंबर तो फिर बनेंगे, वरना मेहनत हमारी होगी और नंबर इन सालों के बन जाएंगे। ठीक है ना? सक्सेना ने कहा। सर, आप मुतमईन रहें, बस देखते रहें, हमारा कुछ बने न बने मैं आपको टॉप पर पहुंचा दूंगा। इसने ये बात जिस अंदाज में की थी, अगर सक्सेना को इसका इल्म हो जाता तो वो इसे अभी गोली मार देता। वो अकल का अंधा कुछ समझ ही ना सका। इसने तो फतह के नशे में बदमस्त होकर अपने ही इस असूल को फरामोश कर दिया था कि इन मुसलमानों का कभी एतबार नहीं करना चाहिए। इनका ज़मीर तो कभी किसी लम्हे भी बेदार हो सकता है। यही बात जो वो अपने मातहतों से हमेशा कहता आया था, आज खुद बुला बैठा था और वो आमिर की आंखों से झलकती इस नफरत को, इसके लहजे की इस तलखी को जान ही न सका जो अचानक ही इसमें दुराई थी। ये है तुम्हारा खुसूसी इनाम और बाकी इनाम वापसी पर। ये कहते हुए सक्सेना ने इसके हाथों में नोटों का एक बंडल थमा दिया, जो आमिर ने इत्मीनान से शुक्रिया कहकर अपनी जैकेट की जेब में मुंतकिल कर लिया। गुड लक, अब वापसी पर मुलाकात होगी। इसने आमिर से गर्मजोशी से हाथ मिलाया और दूसरे कमरे में चला गया। इसके दूसरे कमरे में जाते ही जीन लपक कर इस तक पहुंची और इसे अपनी बाहों में समेट लिया। आमिर ने खुद पर इंतहाई ज़ब्त करने के बाद इसकी इस हरकत का मुस्बत जवाब दिया था और दिल में अल्लाह ताला से फ़ौरन ही माफ़ी मांग ली थी। मैडम, गाड़ी तैयार है, एक मुस्तैद इंस्पेक्टर ने अंदर आकर इतला दी। ओके चलो। इसने आमिर का हाथ पकड़ लिया और दोनों इंस्पेक्टर के ताक़ुब में वापस आ गए। सेफ हाउस से वो एक कार में बाहर आए थे। कार इंस्पेक्टर ड्राइव कर रहा था। इनकी मंजिल ताजमहल थी, जहां आज हस्ब रिवायत इसने आमिर को खुसूसी ट्रीट देना थी। इंस्पेक्टर ने इन्हें होटल के मेन गेट पर ड्रॉप कर दिया। जीन इसकी बाहों में बाहें डालकर इस्तकबालिया काउंटर तक आई, जहां इनका कमरा पहले से बुक था। इनका कोई सामान तो था नहीं। दोनों लिफ्ट के जरिए तीसरी मंजिल पर अपने पुरतकल्लुफ़ लग्जरी कमरे में आ गए, जहां घुसते ही जीन ने बाथरूम का रुख किया, फिर मामूल के मुताबिक इसे बुलाया। 1 मिनट पहली मरतबा आज आमिर ने ये बात कही थी। क्या? जीन भी हैरान रह गई। ज़रा बाथरूम तक। इसने हाथ की उंगली से लेटे लेटे मखसूस इशारा किया। ओहो भाई, खुद पर कुछ तो कंट्रोल रखा करो। इसने आमिर पर से हटते हुए घटिया सी हरकत की। आमिर सीधा बाथरूम में चला गया, जिसके कोने में मौजूद ड्रेसिंग पर मिस जीन का हैंड बैग मौजूद था। दरवाज़ा बंद करके इसने हैंड बैग से जीन का पिस्तौल निकाला और इत्मीनान से बाहर आ गया। मिस जीन हालात से बेखबर, आमिर के अंदर उठते तूफान से ना आशना, अपनी फतह के नशे में सरशार बेड के कोने पर बैठी खुद को कपड़ों से बेनियाज कर रही थी। आमिर के कदमों की आहट पर वो इसकी तरफ घूमी और लर्ज़ कर रह गई। ये क्या?
اس نے حیرانگی اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے اپنی طرف سے سیدھی ہوتی نالی کو دیکھ کر کہا، عامر کیا مذاق ہے؟ بظاہر اس نے چالاکی سے اٹھنا چاہا۔ خبردار، معمولی سی حرکت بھی نہ کرنا، مجھ پر پاگل پن کا دورہ پڑ چکا ہے۔ اس پاگل پن میں کچھ بھی کر سکتا ہوں اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ عامر نے اس کی بے بسی سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا، دیکھو عامر، یہ محبت کا کون سا انداز ہے، مجھے سمجھ نہیں آیا۔ اچھا، میں تمہارے لیے وسکی منگواتی ہوں۔ اس نے خود کو سنبھال کر فون کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا۔ شٹ اپ! عامر نے اسے اتنی زور سے ڈانٹا کہ جین کا ہاتھ کسی مکان کی عمل کتابیں اپنی جگہ واپس لوٹ آیا۔ عامر کا یہ سلوک اتنا غیر متوقع اور اچانک تھا کہ اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے عامر؟ تم خاموش رہو، اگر ایک لفظ بھی منہ سے نکالا تو۔ عامر نے اس کی بات کاٹتے ہوئے اسے پھاڑ کھانے والے لہجے میں کہا، مس جین تربیت یافتہ انٹیلیجنس آفیسر تھی، اسے ہر لمحے ناگہانی آفات اور اچانک پیش آ جانے والے واقعات کا مقابلہ کرنے کی خصوصی تربیت دی گئی تھی، لیکن آج اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کے ہاتھ پاؤں شل ہو گئے ہوں۔ اس نے بلیک کیٹس کمانڈو کے ساتھ خصوصی تربیت کورس کیا تھا، لیکن یہاں تو اس کے قدموں نے ہی اس کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ مس جین، تمہارا کھیل ختم ہو گیا، اب میری باری ہے۔ تم لوگوں نے میری معصومیت اور کمزوریوں کا بڑا گھناؤنا استعمال کیا ہے، میرے ہاتھوں میرے ہی بھائی بندوں کے پرخچے اڑوا دیے ہیں، اور اب انہیں تباہ کروانے کے لیے بھی میرا استعمال کرنے جا رہے ہو۔ معلوم نہیں اب تک تم نے اپنے غلیظ اور ناپاک جسم سے کتنے نوجوانوں کو تباہی و بربادی کے اس راستے پر گامزن کیا ہے، معلوم نہیں تم کتنی تباہی لا چکی ہو، لیکن میں تمہیں بتا دوں کہ میں تمہارا آخری پلندہ تھا۔ اب میں تمہاری لاش کا تحفہ تمہارے مالکوں کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اب میں تم لوگوں کو چن چن کر ماروں گا، ایک ایک خون کی بوند جو تم نے میرے ذریعے بہائی ہے، اس کا بدلہ بناؤں گا۔ مجھے بربادی کے اس راستے پر تم نے لگایا تھا، میں تمہارا وہ جسم ہی نہیں رہنے دوں گا جس کے ذریعے تم میرے جیسے کسی اور معصوم نوجوان کی معصومیت کا خون کر سکو۔ تم نے مجھے تو بہکا دیا مس جین، لیکن اب تم بھی نہیں بچو گی۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھا اور پستول اس کی کن پٹی سے لگا دیا۔ مس جین کو اپنا سانس سینے میں اٹکتا محسوس ہوا، اسے یوں لگا جیسے دل نے اچانک دھڑکنا بند کر دیا ہو۔ دیکھو عامر، تم بھلے مجھے مار ڈالو، لیکن میری ایک بات سن لو۔ اس نے آخری ہتھیار آزمانا چاہا کہ کسی طرح عامر کو باتوں میں الجھا کر کچھ وقت حاصل کرے، اس کی جذباتی کیفیت کو بدلنے کی کوشش کرے، لیکن عامر اسے مہلت دینے کو تیار نہیں تھا۔ اس نے مس جین کی کھوپڑی کے ساتھ پستول کی نالی چپکائی اور ٹریگر دبا دیا۔ چھوٹے سے ولایتی پستول سے ہلکی سی آواز نکلی اور گولی مس جین کی جنسیت سے بھرے دماغ میں اتر گئی۔ اسے بمشکل 2-3 لمحے کی زندگی نصیب ہوئی تھی۔ بغیر آواز نکالے وہ بستر پر گر پڑی، خون فوارے کی طرح اس کے سر سے بہہ رہا تھا۔ عامر نے ایک طرف ہٹ کر اس کی موت کا آخری منظر دیکھا اور مطمئن ہو کر غسل خانے کی راہ لی، جہاں اس نے اپنے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، جس کے بعد مس جین کے پرس سے اس کا ID کارڈ نکال کر اس کے سینے پر رکھ دیا۔ اب وہ بیڈ کے سرہانے دھرے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے ہوٹل کے لیٹر پیڈ پر لکھنے لگی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے دراز سے اس نے ڈونٹ ڈسٹرب کا سٹیکر نکال کر دروازے کے باہر ہینڈل میں ڈالا، اسے اندر سے لاک کیا۔ جین کا پستول اور کچھ گولیاں اپنے کپڑوں میں منتقل کی، اس کی ساری کرنسی اپنی جیبوں میں ڈالی اور بڑے اطمینان سے ہوٹل کی لابی میں آ گیا، جہاں سے وہ ٹہلتا ہوا باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ایک ٹیکسی کے ذریعے دہلی کے باہر مضافات کی طرف جا رہا تھا۔ یہاں سے اس نے آگرہ جانے کے لیے ایک کار حاصل کی اور آگرہ پہنچ کر ایک ٹیلی فون بوتھ کا رخ کیا۔ اپنے پاس موجود دہلی کے 3 بڑے اخبارات کے چیف رپورٹرز کو اس نے فون پر اطلاع دی کہ ان کے لیے تاج محل ہوٹل کے کمرہ نمبر 324 میں ایک شاندار خبر موجود ہے۔ بطور احتیاط اس نے 2 غیر ملکی اخبارات کے نمائندوں کو بھی مطلع کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی وہ اگلے اسٹیشن کے لیے روانہ ہو گیا۔ تاج محل کوئی معمولی ہوٹل نہیں تھا جس میں ہر کسی کو ہر وقت مداخلت کا حق مل سکتا، لیکن آج اس ہوٹل کی تاریخ کی سب سے بدترین رات تھی، جب یہ کے بعد دیگرے 3-4 ملکی اور غیر ملکی نمائندے بما اپنے فوٹوگرافرز کے وہاں پہنچ گئے اور سب کا رخ کمرہ نمبر 324 کی طرف تھا۔ کاؤنٹر انچارج ڈپٹی مینیجر مسز ارملا کے لیے یہ بڑی پریشان کن صورتحال تھی۔ رات کے اس پہر وہ اپنے GM کو نہیں جگا سکتی تھی، اور دوسری طرف اسے یہ بھی ہدایت تھی کہ اس کمرے میں سرکاری VIP موجود ہیں جن کے ساتھ معمولی سی کوتاہی بھی ناقابل برداشت ہوگی اور اس پر سخت ایکشن لیا جائے گا۔ سرکاری VIP کی اصطلاح وہ لوگ را کے لیے استعمال کرتے تھے جو ان کے کچھ کمرے اپنے خاص مہمانوں کے لیے مخصوص کروا رکھتے تھے۔ اس کی کیا مجال تھی جو کمرے کا رخ بھی کرتی، لیکن دوسری طرف یہ اخبارات والے اس کی جان کو آ گئے تھے۔ اگر آپ کمرہ نہیں کھولیں گے تو ہم پولیس کو بلاتے ہیں،
اس بات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ ہمیں نہ جانے دیں، یہ کوئی آؤٹ آف باؤنڈ ایریا نہیں ہے۔ انڈین ٹائمز کے نمائندے کا پارا چڑھ گیا۔ اس کی دیکھا دیکھی باقی اخبار نویسوں نے بھی اپنی آواز قدرے بلند کر لی۔ مسز ارملا کے لیے یہ بڑی پریشان کن صورتحال تھی۔ اس نے اخبار نویسوں سے خاموش رہنے کی درخواست کی اور کمرہ نمبر 324 میں فون پر رابطہ کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن وہاں سے کیا جواب ملتا؟ گھنٹی مسلسل بج رہی تھی اور کوئی اٹھا نہیں رہا تھا۔ میڈم آپ اپنا اور ہمارا وقت ضائع نہ کریں، یہ کہہ کر ایک فوٹوگرافر لفٹ کی طرف بڑھا، جس کی تقلید میں باقی لوگ بھی لفٹ کی طرف لپکے۔ مسز ارملا کو اور تو کیا سوچتی، اسے کوئی ایمرجنسی نمبر تو معلوم نہیں تھا جہاں اس صورتحال کی اطلاع دے سکتی۔ بادل نخواستہ اس نے مقامی پولیس اسٹیشن کو فون کر دیا اور خود ہوٹل کے 2 سیکورٹی گارڈز کے ساتھ کمرہ نمبر 324 کی طرف روانہ ہو گئی۔ کمرے کے باہر اخبار نویس موجود تھے اور دروازے کے ہینڈل سے ڈونٹ ڈسٹرب سائن بندھا ہوا تھا۔ دروازہ اندر سے لاک ہے، اس کے وہاں پہنچتے ہی ایک اخبار نویس نے بتا دیا۔ مسز ارملا نے سیکورٹی گارڈ کو اشارہ کیا، جنہوں نے متعدد مرتبہ دروازے پر دستک دی، لیکن اندر سے کوئی جواب نہ ملا۔ کاؤنٹر سے چابی لے آؤ، مسز ارملا نے سیکورٹی گارڈ کو حکم دیا۔ وہ بھاگا گیا اور چابی لے آیا۔ چابی سے دروازہ مسز ارملا نے خود کھولا تھا۔ اس کے سیکورٹی گارڈ دروازے پر موجود تھے، لیکن ان کی ایک نہ چلی۔ جب یکے بعد دیگرے تمام اخبار نویس اندر داخل ہو گئے، ان کے سامنے کا منظر بڑا اندوہناک تھا۔ اس شہر میں را کی کسی آفیسر کی یہ پہلی علل اعلان موت تھی۔ مرنے والے کے سینے پر اس کا شناختی کارڈ دھرا تھا اور سرہانے نمایاں جگہ پر عامر کی طرف سے لکھا ہوا پیغام موجود تھا۔ فوٹوگرافروں کے کیمرے دوسرے لمحے حرکت میں آ گئے اور انہوں نے پلک جھپکنے میں اس منظر کی درجنوں تصاویر محفوظ کر لیں۔ غیر ملکی اخبارات کے نمائندوں نے بطور خاص مسز ارملا اور سیکورٹی گارڈ کے روکنے کے باوجود شناختی کارڈ اور عامر کے ہاتھ کے لکھے پیغام کی تصاویر بنوا لیں۔ تھانے کی پولیس کے وہاں پہنچنے تک وہ لوگ اپنے کام سے فارغ ہو چکے تھے۔ مسز ارملا زندگی میں پہلی مرتبہ اس بری طرح کنفیوز ہوئی تھیں۔ وہ اپنے پیشے کی بہترین مینیجر شمار ہوتی تھیں۔ 3-4 غیر ملکی ڈگریوں کی حامل اور انٹرنیشنل ہوٹلوں میں کام کا تجربہ رکھنے والی مسز ارملا کو کچھ سجھائی نہیں دے رہا تھا کہ وہ کیا کرے اور کدھر جائے۔ ہوٹل کے کمرے میں موت ہو جانا کوئی بہت بڑا واقعہ نہیں تھا۔ ایسا کبھی کبھی ہو جاتا تھا، لوگ خودکشی کر لیا کرتے تھے، لیکن اس طرح کی موت نے تو اس کے اوسان خطا کر لیے تھے۔ مرنے والی معمولی عورت نہیں، را کی انسپیکٹر تھی، اسے خصوصی مراعات حاصل تھیں۔ عام حالات میں تو کسی بیرے کو بھی اس کمرے کے نزدیک پٹکنے کی اجازت نہیں تھی، جبکہ یہاں اخبار نویسوں کی فوج موجود تھی۔ وہ چاہتی بھی تو ان لوگوں کو نہیں روک سکتی تھی۔ خدا جانے انہیں کس نے یہاں بھیج دیا تھا۔ اگر پولیس ہی بروقت پہنچ جاتی تو عین ممکن تھا کہ وہ معاملات کو قابو میں کر لیتے، لیکن وہ کمبخت بھی ابھی آئے۔ ہٹ جاؤ، پرے ہٹو، کوئی کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائے گا۔ ایک موٹے پیٹ والے انسپیکٹر نے کمرے میں گھستے ہی چلانا شروع کر دیا۔ مسز ارملا کا جی چاہا کہ اس کا چہرہ نوچ لے۔ کمبخت ایک تو اتنی دیر سے آیا تھا اور اب آتے ہی بکواس کرنے لگا تھا۔ شٹ اپ، اس نے تھانے دار کو بری طرح ڈانٹ دیا۔ دیکھیے میڈم، آپ، تھانے دار کو بھی شاید غصہ آ گیا تھا۔ میڈم کے بچے، اب کیا جھک مارنے آئے ہو؟ تمہیں آدھا گھنٹہ پہلے فون کیا تھا۔ یہ تمہاری کارکردگی ہے، میں تمہاری پیٹی اتروا دوں گی۔ الو کا پٹھا گدھا۔ وہ غصے سے بے قابو جو منہ میں آئے بکتی چلی گئی۔ تھانے دار بھی خاصا بد دماغ لگتا تھا، اس کے لیے شاید ایسی عورت سے واسطہ پہلا تجربہ تھا۔ اس کا پارا آسمان کو چھونے لگا۔ وہ جواب میں اس نے پولیس والی زبان استعمال کرنی شروع کر دی۔ مسز ارملا نے ہوٹل کے تمام سیکورٹی گارڈ وہیں بلائے اور اب پولیس اور سیکورٹی والوں کے درمیان باقاعدہ ٹھن گئی تھی۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔